बिजली की कीमत कम करने के 2-3 ऑप्शंस हैं। रवा हफ्ते इस हवाले से कोई फैसला करेंगे। वजीर आजम का विफाकी काबीना से खिताब, कहा बिजली सस्ती किए बगैर तरक्की मुमकिन नहीं, कीमतें कम करने के लिए IMF के पास भी जाना पड़ेगा। ज़राए पावर डिवीजन के मुताबिक हुकूमत 10 रुपए फी यूनिट कमी चाहती है। टैरिफ में कमी के लिए मुख्तलिफ ऑप्शंस पर गौर जारी। मौसम सरमा सहूलत पैकेज में तोसी और बिलों पर टैक्सेस के बोझ में कमी का इम्कान। हुकूमत चाहती है IPP से खत्म होने वाले मुआहिदों का फायदा जल्द अवाम तक पहुंचाया जाए। खुर्रम अमन मुआहिदा तबताज करने की इजाजत नहीं देंगे। वजीर आजम का दो टोक मौकिफ। विफाकी काबीना इजलास से खिताब में कहा कि अमन मुआहिदे के बाद दहशतगर्दी अफसोसनाक है। अमाराती सदर शेख मोहम्मद बिन जैद अल नहयान से खुशगवार माहौल में मुलाकात हुई। UAE ने $2 अरब का कर्ज रोल ओवर करने की यकीन दहानी करा दी। पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली के लिए सुमेदा रीढ़ की हैसियत रखता है। 15 जनवरी को सुमेदा से मुतालिक अहम मीटिंग तलब। विफाकी हुकूमत का 1.5 लाख से जायद खाली आसामियां खत्म करने का ऐलान। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब कहते हैं विफाकी हुकूमत की राइट साइजिंग कर रहे हैं, गैर जरूरी महकमों को मरहलावार खत्म करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मुल्की मईशत दुरुस्त सम्त में गामजन है। उड़ान पाकिस्तान प्रोग्राम मुल्क की तरक्की में अहम किरदार अदा करेगा। FBR में इस्लाहात का अमल जारी है। मईशत के इस्तेहकाम पर फोकस है। प्राइवेट सेक्टर को आगे आना होगा। इसहाक डार और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ऐवान सदर आमद। बिलावल भुट्टो से मुलाकात। नायब वज़ीर आज़म ने बिलावल भुट्टो को वज़ीर आज़म का पैगाम पहुंचाया। ज़राए के मुताबिक इसहाक डार ने पीपल्स पार्टी को हुकूमत में शमूलियत की दावत दी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने हुकूमत से हुए मुआहदे पर तहफ़्फ़ुज़ात सामने रखे। टोल से कुरम के लिए इमदादी काफिले की रवानी बदस्तूर ताखीर का शिकार। ट्रकों में लदी सब्जियां और खाने पीने का दीगर सामान खराब होने का खदशा। DC कुरम पर हमले में नामजद एक और मुलजिम गिरफ्तार। मुकदमे में नामजद 5 में से 3 मुलजिमान गिरफ्तार हो चुके। KP हुकूमत का टुल पाराचिनार रोड पर 48 चेक पोस्टें कायम करने का फैसला। कुरम में असलहा लाइसेंस के जल्द इजरा के लिए खुसूसी डेस्क कायम किया जाएगा। अमन व अमान की बहाली के लिए टास्क फोर्स बनाने का प्लान। सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच में फौजी अदालतों में सिविलियंस के केसेस की समाअत। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने कहा आर्मी एक्ट का नफाज किन जराइम पर होगा, इसका जवाब आर्मी एक्ट में मौजूद है। जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने रिमार्क्स दिए कि सवाल ये है कि क्या सिविलियंस का ट्रायल हो सकता है या नहीं। जस्टिस जमाल मंदुखेल ने कहा कि वजारत दिफा का एग्जेक्टिव इदारा है, एग्जेक्टिव के खिलाफ जुर्म हो तो क्या खुद जज बनकर फैसला कर सकता है। एग्जेक्टिव अदलिया का किरदार अदा नहीं कर सकता। वजारत दिफा के वकील ख्वाजा हारिस ने कहा बुनियादी आईनी हकूक की बुनियाद पर आर्मी एक्ट को चैलेंज नहीं किया जा सकता। मजीद समाअत कल तक मुलतवी। सियासत के नाम पर इंतशार कबूल नहीं, सियासत और जराइम में फ़र्क करना होगा। बानी के जराइम मुआफ़ ना किए जाएं। कायम मकाम गवर्नर पंजाब मलिक अहमद खान ने कहा गुनाह मुआफ़ किए तो मुज़ाकरात पर तनकीद करेंगे। सियासत में हुदूद का तयन करना होगा। ये तासुर गलत है कि इदारों पर तनकीद से मकबूल होंगे। मुज़ाकरात पाकिस्तान के लिए कर रहे हैं, इनमें तातुल नहीं आना चाहिए। PTI रहनुमाओं की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। उमर अयूब ने कहा कि बानी PTI हुकूमत से 2 नुकात पर बात करना चाहते हैं। पहला 9 मई और 26 नवंबर के वाक़यात पर जुडिशल कमीशन का क़याम और दूसरा कैदियों की रिहाई है। हमारे नुकात को मानने या ना मानने से हुकूमत की मुज़ाकरात के लिए संजीदगी सामने आ जाएगी। बानी से आज़ाद माहौल में मिलने दें। चिबली फराज ने कहा रियायत की भीख नहीं मांग रहे, फेयर ट्रायल चाहते हैं। बैरिस्टर गौहर कहते हैं मुज़ाकरात कामयाब होंगे। शेड्यूल है पंजाब में बेहतरीन अस्पताल बनाकर अवाम को सेहत की बेहतरीन सहूलियात फराहम करना चाहती हूँ। वज़ीर आला मरियम नवाज का लाहौर में मरियम नवाज हेल्थ क्लिनिक प्रोग्राम की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। कहा मुल्क के पहले पब्लिक सेक्टर कैंसर अस्पताल की तामीर तेजी से जारी है। सेहत की बेहतरीन सहूलतें अवाम का बुनियादी हक जो उन्हें नहीं मिल रहा। अद्वियात की फ्री होम डिलीवरी की तादाद 1 लाख तक बढ़ाने की कोशिश करेंगे। कोशिश है मरीजों को उनके इलाकों में अच्छा इलाज मिले।
ڈائلیسس کی سہولتیں بڑھائیں گے، انسولین بھی گھروں پر فراہم کی جائے گی، مستحق مریضوں کے لیے اسپتالوں میں ہیلپ ڈیسک قائم کرنے کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت صوبائی اپیکس کمیٹی کا اجلاس، سیکیورٹی صورتحال اور صوبے میں امن و امان سے متعلق امور کا جائزہ، چیمپئنز ٹرافی کے لیے جامع سیکیورٹی پلان کی منظوری، کھلاڑیوں کو وی وی آئی پی سیکیورٹی دی جائے گی۔ مریم نواز کی چینی باشندوں کی سیکیورٹی کے لیے ایس او پیز پر سختی سے عمل درآمد کی ہدایت، کہا سیکیورٹی اور استحکام کے بغیر معاشی ترقی ممکن نہیں۔ لاہور میں ٹریفک مینجمنٹ کے لیے چین کی طرز پر آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے استعمال کا فیصلہ، واہگہ بارڈر روڈ کو اسٹیٹ آف دی آرٹ ٹورزم کوریڈور بنایا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا ملیر ایکسپریس وے کا پہلا حصہ عوام کے لیے کھولنے کی ہدایت۔ ایکسپریس وے پر کام کی پیش رفت پر جائزہ اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کہا، پہلا حصہ مکمل ہے، 11 یا 12 جنوری کو عوام کے لیے کھولنا چاہتے ہیں۔ فضائی آلودگی کے خاتمے کے لیے حکومت پنجاب کا ایک اور اقدام، لاہور میں 1500 تعمیراتی مقامات پر چین کی طرز پر پانی کے چھڑکاؤ کا نظام نصب کرنے کا حکم، فوری واٹر اسپرنکلرز لگانے کی ہدایت، تعمیراتی مقامات کو سبز کپڑے سے ڈھانپنا لازمی ہوگا، 10 فروری کے بعد عمل درآمد نہ کرنے پر مقدمہ درج ہوگا۔ بانی پاکستان تحریک انصاف کی 6 مقدمات اور بشرا بی بی کی جعلی رسیدوں کے کیس میں ضمانت کی درخواستوں پر فیصلہ نہ ہو سکا۔ ایڈیشنل سیشن جج اسلام آباد افضل مجوکا نے ریمارکس دیے، بانی پاکستان تحریک انصاف اور بشرا بی بی کی ضمانتوں کا فیصلہ ایک ساتھ ہوگا، سماعت 28 جنوری تک ملتوی۔ ترقیاتی منصوبوں میں کک بیکس کا الزام، لاہور کی احتساب عدالت نے پرویز الہی پر فرد جرم عائد کر دی، پرویز الہی کا صحت جرم سے انکار، اگلی سماعت پر گواہ طلب، پرویز الہی کی حاضری عملے نے گاڑی میں جا کر مکمل کی۔ گجرانوالہ میں افسوسناک واقعہ، زبردستی شادی کے لیے زور ڈالنے پر بیٹیوں نے باپ کو زندہ جلا ڈالا، 16 سالہ انم اور 12 سالہ یشپا نے پولیس حراست میں جرم کا اعتراف کر لیا، کہا والد اپنی بہن کے گھر شادی کروانا چاہتے تھے، ہم راضی نہیں تھے۔ مقتول اپنی 2 بیویوں اور 12 بچوں کے ساتھ کرائے کے مکان میں رہتا تھا، سب سے پہلی بیوی انتقال کر چکی ہیں۔ ملک بھر کے بجلی صارفین کے لیے اچھی خبر، نیپرا نے سرکاری ڈسکوز کے بجلی ٹیرف میں 75 پیسے فی یونٹ کمی کر دی، کہ الیکٹرک صارفین کے لیے 49 پیسے فی یونٹ کمی کی منظوری۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق سرکاری ڈسکوز اور کے الیکٹرک کے لیے ماہانہ فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں بجلی سستی کی گئی۔ کاروباری ہفتے کے دوسرے روز بھی اسٹاک مارکیٹ میں مندی، 100 انڈیکس میں 202 پوائنٹس کی کمی، 1,16,052 پر بند، ٹریڈنگ کے دوران 2,500 کی مندی ریکارڈ، 80 کروڑ حصے کے سودے 39 ارب روپے میں طے پائے، سرمایہ کاروں کو 42 ارب روپے کا خسارہ، گولڈ مارکیٹ میں سونا 1,000 روپے مہنگا، 2,76,000 روپے میں فروخت، انٹر بینک میں ڈالر 278 روپے 67 پیسے کا ہو گیا۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں سردی کی لہر برقرار، شانگلہ میں آسمان سے چاندی کی برسات، ہر چیز نے برف کی چادر اوڑھ لی، وادی کاغان شوگران میں برف باری کے بعد نظارے دل فریب ہو گئے، گلیات کے سیاحتی مقامات نتھیا گلی، ایوبیا، ٹھنڈیانی میں برف باری کے باعث سڑکوں پر پھسلن، سیاحوں کی گاڑیاں پھنس گئیں، محکمہ موسمیات کی 12 جنوری سے کراچی میں سردی کی شدت بڑھنے کی پیش گوئی۔